जज़ाकल्लाहु खैर। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। जैसा कि पिछली 2 और 3 क्लासेस में अल्हम्दुलिल्लाह आप और मैं सिफ़ात के यानी जो भी सिफ़ात का खुलासा है, इसका तज़किरा हम कर चुके हैं। लेकिन चूँकि बहुत सारे चाहते थे कि मैं फिर दोबारा इसका रिविज़न करवाऊँ आप लोगों को, तो आज हम लोग इंशाअल्लाह रिविज़न की क्लास में सरसरी तौर पर सिफ़ात को फिर दोबारा से समझने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले तो जैसे मैंने पहले भी बताया है आप सबको कि तजवीद कंसिस्ट ऑफ 3 थिंग्स, यानी तजवीद के 3 ब्रांचेस हैं। सबसे पहले क्या है आप और मैं जो जानते हैं क़वाइद हैं, दूसरा जो है मखारिज हैं और तीसरा जो है सिफ़ात हैं। और ये तीनों हुर्फ़ की अदायगी के लिए बेहद ज़रूरी हैं। तो सिफ़ात जो है वो यहाँ पे स्क्रीन पर आप देखें, हुरूफ को मखरज से अदा करते वक़्त पाई जाने वाली कैफ़ियत को सिफ़त कहते हैं। सिफ़त की जमा सिफ़ात है। ठीक है? तो कैफ़ियत माने जैसा मैं फिर आपको दोबारा आज फिर रिपीट कर रही हूँ कि हर इंसान में जिस तरह मुख्तलिफ़ सिफ़ात या कैरेक्टरिस्टिक्स या कैफ़ियत होती है, इसी तरह से अरबिक के ये हुर्फ़ तहज्जी जो हैं, अल्हम्दुलिल्लाह इनमें भी कई सारे सिफ़ात पाए जाते हैं। ठीक है? तो जैसे तजवीद में मखारिज का सीखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसी तरह अगर आप और मैं सिफ़ात को ना सीखेंगे तो उस हर्फ़ को उसके मुख्तलिफ़ अंदाज़ में या मुमताज़ अंदाज़ में उसे हम अदा नहीं कर सकेंगे। फ़ॉर एन एग्ज़ाम्पल अगर आप और मैं यानी मखारिज का मुतालिया करें तो ता, दाल और तौ ये तीनों हर्फ का मखरज एक ही है, ठीक है? लेकिन सिफ़ात के एतबार से ये तीनों हुरूफ के सिफ़ात मुख्तलिफ हैं। जब तक आप ये तीनों हुरूफ के मुख्तलिफ सिफ़ात को नहीं सीखेंगे, आप हुरूफ को यानी उसका हक़ अदा करते हुए सही तरीक़े से नहीं यानी पढ़ पाएँगे या अदा कर सकेंगे, ठीक है? तो जैसा कि मैं आपको बताई कि सिफ़ात के 2 मेन यानी कैटेगरीज़ हैं। स्क्रीन पर आप देखें सिफ़ात के 2 मेन कैटेगरीज़ हैं, जो हैं सिफ़ात लाज़िमा और सिफ़ात आरिज़ा। सिफ़ात लाज़िमा और सिफ़ात आरिज़ा। सिफ़ात लाज़िमा किसको कहते हैं? जो कि आके परमानेंट और कंपल्सरी क्वालिटीज़ यानी जैसे इंसान में यानी उसके मरते दम तक बाज़ ऐसी उसकी आदत रहती हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स रहती हैं जो ज़िंदगी उसमें यानी पाई जाती हैं। जैसे हम कहते हैं कि इंसान की आदत बदल सकती है, फ़ितरत नहीं बदल सकती। अब देखिए गुस्सा जो है वो इंसान की फ़ितरत में पाया जाता है, ठीक है? और किसी-किसी की यानी जो नरमी का अंदाज़ होता है बातचीत का या जो भी मुख्तलिफ़ इक़साम है इंसान में यानी सिफ़ात है, ये भी अल्हम्दुलिल्लाह इंसान के मरते दम तक यानी वो उसमें पाई जाती हैं और ये फ़ितरत में तब्दीली नहीं होती। इसी तरह से सिफ़ात लाज़िमा ऐसी सिफ़ात हैं जो एक हर्फ़ में कंपल्सरी तौर पर और परमानेंट तौर पर यानी पाई जाएँगी, यानी हमेशा पाई जाएँगी। ये कभी रहे, कभी नहीं रहे, ये मामला नहीं होगा। और सिफ़ात आरिज़ा वो है जो टेम्परेरी क्वालिटीज़ हैं, कभी ये हुरूफ में होंगी और कभी ये हुरूफ में नहीं होंगे। लेकिन सिफ़ात लाज़िमा का जो है, हर्फ़ के वो सिफ़ात जो हुर्फ़ के लिए हर वक़्त ज़रूरी हैं। इसके बगैर अगर हुरूफ अदा नहीं होगा और हुरूफ यानी नाक़िस हो जाएगा। यानी नाक़िस माने इनकम्प्लीट अदा होगा। फॉर एन एग्ज़ाम्पल जैसा कि हम जानते हैं कि ता की सिफ़त जो है वो हम्स है। अगर आप इसको इसकी सिफ़त के यानी लिहाज़ से अगर इसको नहीं पढ़ेंगे तो क्या होगा आप उसको इनकम्प्लीट अदा करेंगे, मुकम्मल तौर पर नहीं अदा करेंगे, ठीक है? तो यही सिफ़ात लाज़िमा है। इसकी क्वालिटी को आपको और मुझे पढ़ते वक़्त अदा करते हुए पढ़ना है, तभी आप उस हुर्फ़ का वाक़ियतन तौर पर हक़ अदा करेंगे। लेकिन वही अगर आप सिफ़ात आरिज़ा को देखेंगे, तो हुर्फ़ की वो सिफ़त जो हुर्फ़ के लिए कभी हो और कभी ना हो। इसके बगैर हुर्फ़ अदा होगा लेकिन हुर्फ़ की खूबसूरती बाकी नहीं रहती।
ٹھیک ہے، ادا تو ہو جائے گا حرف، گناہ تو نہیں ہوگا، صرف یہ لہن خفی ہوگا، لیکن اس میں آ کر حروف کی خوبصورتی باقی نہیں رہے گی۔ اب جیسا کہ صفات لازمہ، دیکھیے یہاں پہ نیچے دیکھیے، صفات لازمہ وہ کیفیت ہے جو حروف میں ہمیشہ پائی جائے، اگر وہ ادا نہ ہو تو حرف حرف نہ رہے یا ناقص ادا ہو۔ یعنی اگزامپل دیکھیے نیچے دیا گیا ہے کہ اگر آپ تا کی جگہ اگر اس کو آپ تو پڑھ دیں، یا تو کو آپ اگر تا پڑھ دیں، تو یہ کیا ہوگا، ٹوٹلی آپ نے اس کی صفت کو چینج کر دیا، ٹھیک ہے۔ یا پھر اگر آپ تو کو صحیح معنوں میں اس کے مخرج سے ادا کرتے ہوئے پیچھے سے اگر زبان کی جڑ کو آپ نہیں اٹھائیں گے، ایلیویٹ نہیں کریں گے، تو کا پوری طرح سے آپ حق ادا نہیں کریں گے، ناقص ادا ہوگا یا مکمل طور پر یہ دوسرے حرف میں تبدیل ہو جائے گا، جو کہ کرنا کیا ہے، لہنے جلی ہے، ٹھیک ہے۔ صفات لازمہ اگر صحیح طریقے سے ادا نہیں کریں گے تو وہ لہنے جلی میں شمار ہوگا، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ آپ دیکھیں، صفات لازمہ کے یعنی جیسا میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ دو اقسام ہیں، صفات لازمہ متضادہ اور صفات لازمہ غیر متضادہ۔ اب صفات لازمہ متضادہ کیا ہے، ان کے اپوزٹس ہوتے ہیں، یعنی متضاد مانے تضاد کرنا، اپوزٹ کرنا، فرکشن کرنا۔ سوری، ٹھیک ہے، صفات لازمہ متضادہ وہ ہیں جن کے اپوزٹس پائے جائیں گے، 5 ہیں کیٹیگریز اور ان کے 5 اپوزٹس پائے جائیں گے، ٹوٹل یہ آپ کو 10 کیٹیگریز ہوں گے، ٹھیک ہے۔ لیکن وہی آپ اگر صفات لازمہ غیر متضادہ کو دیکھیں گے تو ان کے اپوزٹس نہیں ہوں گے، اور ان کی ایک اپنی خصوصیت ہوگی، جو کہ تقریباً 7 یا 8 ایسے صفات لازمہ غیر متضادہ کے کیٹیگریز کا ذکر ہے، الحمدللہ۔ تو یہاں تک ہم یعنی سمجھ چکے، سب سے پہلے صفات کیا ہے، یعنی حروف کو مخارج کے ساتھ ساتھ اس کی خوبصورت یا مختلف انداز میں اس کی کیفیت کو لاتے ہوئے اسے ادا کرنا، یہ صفات ہوا آپ کو، ٹھیک ہے۔ اب صفات میں جو مین کیٹیگریز آپ اور میں جانے آج، وہ ہے صفات لازمہ اور صفات عارضہ۔ صفات لازمہ وہ ہیں جو ایک حرف میں مکمل ہمیشہ پائے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ اگر یہ صحیح طریقے سے ادا نہ ہو تو یہ ناقص ادا ہوگا، یا یہ حرف میں اگر وہ صفت کو آپ ادا کرتے ہوئے نہیں پڑھیں گے تو وہ انکمپلیٹ ادا ہوگا، یا پھر وہ دوسرے حرف میں چینج ہو جائے گا، اور صفات لازمہ کو اگر نہیں پڑھیں گے صحیح طریقے سے تو وہ کیا ہو جائے گا، لہنے جلی ہو جائے گا۔ لیکن وہی اگر آپ دیکھیں تو صفات عارضہ جو ہے وہ ٹیمپرری کوالٹی ہے، یہ کبھی حرف میں پائی جائے گی، کبھی نہیں پائی جائے گی، اور اگر اس کو یعنی حرف میں نہیں لا کر پڑھیں گے تو اس سے صرف حرف کی خوبصورتی نہیں آئے گی، حرف چینج نہیں ہوگا آپ کو، ٹھیک ہے، حرف کی بس خوبصورتی ختم ہو جائے گی اور یہ لہنے خفی میں شمار ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب جو اگلا مرحلہ ہے وہ ہے صفات لازمہ کے 2 کیٹیگریز ہیں، صفات لازمہ متضادہ اور صفات لازمہ غیر متضادہ۔ متضادہ جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ اس کے اپوزٹس ہوں گے، 5 ایسے کیٹیگریز ہیں جن کے 5 اپوزٹس ہوں گے، تو ٹوٹل یہ 10 کیٹیگریز اس کے انڈر میں آئیں گے۔ لیکن وہی اگر آپ صفات لازمہ غیر متضادہ کو دیکھیں گے تو اس میں ٹوٹل صرف 7 کیٹیگریز یا 8 کیٹیگریز ہوں گی، اور ان کے آپ کو متضاد یعنی اپوزٹ کیٹیگریز نہیں پائے جائیں گے، یا اپوزٹ کوالٹیز نہیں پائے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ امید کرتی ہوں یہاں تک الحمدللہ آپ کو سمجھ میں آ گیا ہوگا، ٹھیک ہے۔ نیکسٹ جو ہم پڑھے یعنی صفات لازمہ متضادہ کیا ہے، ٹھیک ہے، یہ ہم جانیں گے، نہیں اس سے پہلے یہ جان لیں، ٹھیک ہے۔ صفات عارضہ کیا ہے، اب صفات لازمہ تو آپ جان چکے ہیں کہ پرماننٹ طور پر اور کمپلسری طور پر یہ حروف میں ہوں گے۔ صفات عارضہ کیا ہے،
اس میں آپ یعنی یہ کبھی حروف میں پائیں گے اور حروف میں نہیں پائیں گے، اور اگر نہیں پڑھا جائے گا تو آپ کو حروف کی خوبصورتی نہیں ملے گی، بلکہ یہ صرف آ کر لہنے خفی میں شمار ہوگا۔ ٹھیک ہے، اب نیکسٹ جو ہے صفات لازمہ متضادہ۔ صفات لازمہ متضادہ وہ ہیں جن میں سے ایک دوسرے کی ضد ہوگی، جو کہ میں آپ کو الحمدللہ ذکر کر چکی ہوں۔ ٹھیک ہے، اب سب سے پہلے یعنی اس کے بعد اگر آپ اور میں سیکھیں گے تو وہ کیا ہے، صفات لازمہ اور صفات عارضہ میں فرق کیا ہے۔ یہ دو مین کیٹیگریز ہیں، لیکن ان میں آپس میں فرق کیا ہے۔ انسان اگر کوئی حروف کو ادا کرے تو یہ دونوں میں کیا فرق آپ اور میں سمجھیں گے۔ تو صفات لازمہ میں غلطی کرنے کو لہنے جلی، اور صفات عارضہ میں غلطی کرنے کو لہنے خفی کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، لہنے جلی تو آپ کو گناہ ہے، لیکن لہنے خفی جو ہے وہ مکروہ ہے۔ ٹھیک ہے، اور لہنے جلی جو ہے حرام غلطی ہے، لیکن لہنے خفی جو ہے وہ حرام غلطی نہیں ہے، لیکن علماء کا قول ہے، راجح قول ہے کہ آپ کو لہنے خفی سے بھی گریز کرنا پڑے گا، پرہیز کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ اللہ کا کلام ہے، اور اللہ کے کلام کو ہم اپنے انداز میں نہیں بلکہ اس کا حق ادا کرتے ہوئے صحیح انداز میں جو جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کو یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا تھا اس انداز میں پڑھنا ہے۔ ٹھیک ہے، تو صفات لازمہ کسی سبب پر واقع نہیں ہوتی، جبکہ صفات عارضہ کسی سبب پر واقع ہوتی ہے۔ فار این ایگزامپل، صفات لازمہ جو ہے آپ کو اسے کسی سبب کی ضرورت نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، یہ انسان کے جیسے یعنی اندر میں جو فطرتیں پائی جاتی ہیں پیدائشی طور پر، اسی طرح ایک حرف میں صفات لازمہ پائی جاتی ہیں۔ ٹھیک ہے، اس میں اسے کوئی سبب کی ضرورت نہیں ہے۔ اب صفات عارضہ کیسا ہے آپ کو، اب فار این ایگزامپل میں آپ کو بار بار کہتی ہوں کہ غصہ، اب غصہ انسان کی فطرت میں ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لازماً ہوتا ہے، لیکن یہ آپ اس کا استعمال کب کریں گے، جب سامنے والا کوئی ایسی بات یا کوئی ایسا کام کر دے جس سے آپ کو یعنی غصہ آنے کے چانسز ہوں۔ ٹھیک ہے، تو یہ عارضہ ہے، یعنی کبھی رہے گا کبھی نہیں رہے گا۔ کوئی ایسا دنیا میں انسان نہیں ہے جس کو ہر وقت 24 گھنٹے یعنی وہ غصے میں رہے گا۔ ٹھیک ہے، اس کا غصہ عارضہ ہوگا، کبھی رہے گا کبھی نہیں رہے گا، وہ حالات کے مناسبت سے یعنی وہ انسان میں آتا جاتا رہتا ہے، تو اسے عارضہ کہتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اس طرح حرف میں عارضہ کا ایک سبب ہوتا ہے جس کی وجہ سے یہ واقع ہوگا۔ ٹھیک ہے، نیکسٹ تھرڈ آپ دیکھیں گے تو صفات لازمہ تمام حروف میں ہوتی ہیں۔ تو تمام حروف میں صفات لازمہ جیسا میں آپ کو بتا چکی ہوں کہ صرف ایک کوالٹی نہیں ہوگی، ایک کیفیت نہیں ہوگی، ایک کیریکٹرسٹک نہیں ہوگی، بلکہ ہر حرف میں کم از کم 2 یا 3 4 یا 5 یعنی صفات لازمہ ہوں گی ہی ہر حرف میں۔ ٹھیک ہے، لیکن وہی صفات عارضہ بعض حروف میں ہوتی ہیں اور بعض میں نہیں ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے، کمپلسری نہیں ہوں گی یہ ہر حروف میں۔ اور فورتھ جو ہے صفات لازمہ حروف میں ہر وقت اور ہر حال میں ہوتی ہیں، جبکہ صفات عارضہ حروف میں کبھی ہوتی ہیں اور کبھی نہیں ہوتی ہیں۔ ٹھیک ہے، الحمدللہ اتنا آپ اور میں سمجھ چکے ہیں۔ ٹھیک ہے، چلے اب سب سے پہلے ہم صفات لازمہ متضادہ کو سمجھنے کی کوشش کریں گے، ان کے کیٹیگریز کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ ٹھیک ہے، صفات لازمہ متضادہ کی تعریف، یعنی پھر دوبارہ سے یہاں پہ کہا گیا ہے کہ یہ ہر حال میں پائی جائیں گی۔ ٹھیک ہے، صفات لازمہ متضادہ مقابل کی ایسی دو صفات ہیں جو ایک ہی وقت میں کسی ایک حروف میں وہ دونوں جمع نہ ہو سکیں، اور نہ ہی کوئی ایک حرف ان دو مقابل صفات میں سے کسی ایک صفت سے خالی ہو۔ اب اس کو کیسے سمجھیں گے ہم، صفات لازمہ ہر حرف میں ہوگا، لیکن اگر فار این ایگزامپل آپ تا کو لے لیں، ٹھیک ہے، اگر تا میں ہمس کی صفت ہوگی تو ہمس کا اپوزٹ میں اور آپ کیا پڑھے ہیں، جہر ہے۔ ٹھیک ہے، جہر ہے، تو تا میں اگر ہمس کی صفت ہے
تو आप उसमें जहर की सिफत नहीं देखेंगे। यानी दोनों में से एक सिफत तो जरूर होगी उस हर्फ में, लेकिन ऑपोजिट सिफत बेक वक्त एक ही हुरूफ में नहीं रहेंगी। या तो हम्स रहेगा या तो जहर रहेगा, या तो शिद्दत रहेगी या तो रिखावा रहेगा। ऐसे ऑपोजिट में से एक ही सिफत या एक ही क्वालिटी एक हर्फ में रहेगी। अब हम्स है तो समझिए, अब फॉर एन एग्जाम्पल मैंने ता कहा आपको। अब ता में अगर हम्स की सिफत है तो आप उसको दूसरे यानी ऑपोजिट जो सिफात है, फॉर एन एग्जाम्पल आप देखेंगे कि ता जो है रुखू में रहेगा, या दूसरा अगर इस्तेआला तो नहीं इस्तिफाल में रहेगा, ऐसे रहेगा। लेकिन हम्स का जो ऑपोजिट जहर है इसमें नहीं रहेगी। ठीक है, तो ये गौर करने की बात है, और इसको ध्यान में रखना है कि एक हर्फ में जब उसकी सिफत होगी तो उसकी ऑपोजिट सिफत वो हर्फ में नहीं पाई जाएगी, बल्कि उसके अलावा दूसरी सिफत होगी। ठीक है, नेक्स्ट जो है, सबसे पहले सिफात लाजिमा मुतजादा में आप और मैं हम्स को देखेंगे। ठीक है, हम्स को देखेंगे और उसको जानेंगे। इसका मैंने बताया आपको कि इसका लुग़वी माना जो है वो पस्ती है और दअफ है। दअफ माने कमजोरी। जैसे बुढ़ापे में इंसान को कमजोरी हो जाती है तो इनको दईफ कहा जाता है, इसी तरह से हम्स में जो है वो पस्ती होगी आवाज में और उसमें कमजोरी होगी। और हम्स जैसे कि मैंने बताया आपको कि इसको इंग्लिश में विस्परिंग साउंड कहा जाता है। यहाँ पे तो आवाज बरकरार रहेगी, लेकिन सामने वाला अगर सुने तो उसको है ना, सिर्फ जो क्या बोलते हैं उसको जैसे करके ऐसी आवाजें आएंगी, लेकिन वो है ना, दो लोग अगर बात कर रहे हैं तो उनकी विस्परिंग को सिर्फ यानी समझ नहीं सकेगा बल्कि सुन सकेगा। ठीक है, इसे हम्स कहेंगे, आप विस्परिंग कहेंगे, धीमी सी आवाज कहेंगे, पस्ती सी आवाज कहेंगे। और इसके जो हैं 10 हुरूफ हैं जिनको महमूसा कहा जाता है, और इनका मजमुआ जो है वो है फहस्सहु शख्सुन सकत। फहस्सहु शख्सुन सकत, इसका मजमुआ है। आपको और मुझे इजी होने के लिए, याद रखने के लिए अल्हम्दुलिल्लाह ये कहा गया है कि इसके 10 हुरूफ हैं। ठीक है, नेक्स्ट जो है इंशाल्लाह आप और मैं देखेंगे वो है हम्स का ऑपोजिट जो है वो जहर है। ठीक है, हम्स का ऑपोजिट जो है वो जहर है। अब जहर का लुग़वी माना क्या है? बुलंदी और खुवत। ठीक है, बुलंदी और खुवत। खुवत माने ताकत ज्यादा, बुलंदी यानी आवाज बहुत ज्यादा रेज होगी और बहुत ज्यादा जोरदार आवाज, कुव्वत वाली आवाज रहेगी। और जिन हुरूफ में ये सिफत पाई जाए इनको हुरूफे मजहूरा कहेंगे। जहर से इनको हुरूफे मजहूरा कहेंगे। यानी हम्स का बिल्कुल ऑपोजिट है, हम्स में आवाज में पस्ती रहेगी और कमजोरी रहेगी, लेकिन जहर चूंकि इसका ऑपोजिट है तो इसकी आवाज में बुलंदी रहेगी और कुव्वत रहेगी, स्ट्रेंथ रहेगा एक एक तरह का। और आप यानी आप अदा करेंगे तो आपको महसूस होगा कि ये बहुत ज्यादा बुलंद तरीके से अदा होंगे। और ये जो हैं आपको 19 हुरूफ हैं, ये अंडरस्टूड है क्योंकि हुर्फ़े तहज्जी 29 और 28 कंसिडर होते हैं। अगर इसमें से आप हुरूफ़े महमूसा यानी हम्स के 10 हुरूफ काट देंगे तो आपको बाकी कितने बचेंगे? 19 बचेंगे। ठीक है, 18 या 19 बचेंगे जो कि यहाँ पर जहर के हुरूफ होंगे। इनका मजमुआ अगर आप देखें, अज़ुम वज़्न क़ारी ज़ी गद्दिन जद्द तलब। ठीक है, इतना ही इसका है। अगर ये मुश्किल है आपको याद करने के लिए तो आप एक काम करें, हम्स का जो मजमुआ है वो इजी है, फहस्तहु शख्सुन सकत, इतना याद रख लें। इसके अलावा बाकी के जो 19 हुरूफ होंगे अल्हम्दुलिल्लाह वो जहर के हुरूफ होंगे। ये आसानी होगी आपको। लेकिन बहुत सारे अगर अल्हम्दुलिल्लाह इसके मजमुए को बाय हार्ट कर लें तो ये आपके लिए और मेरे लिए बेहतरीन होगा। ठीक है, लॉन्ग रन में याद रखने के लिए।
चले, इतना तो हम समझ गए कि हम्स का ऑपोजिट जहर है। एक कैटेगरी यानी 2 कैटेगरीज़ हमने फिनिश कर दी या एक ऑपोजिट हमने फिनिश कर दिया। थर्ड अगर आप देखें स्क्रीन पर तो शिद्दत है, ठीक है? शिद्दत है। इसका लुग़वी माना क्या है? सख्ती और क़ुव्वत है। आप अब कन्फ्यूज़ ना हों। जहर में भी आप पढ़े थे कि बुलंदी और क़ुव्वत है, लेकिन यहाँ पे शिद्दत और जहर में डिफ़रेंस क्या है? शिद्दत में सख्ती है, जहर में बुलंदी है, ठीक है? एक एग्ज़ाम्पल के तौर पर मैं और आप समझें, तो किसी को बुलंद आवाज़ में पुकारना अलग है और किसी को सख्ती से बात करना 2 अलग चीज़ें हैं, ठीक है? आवाज़ में अगर बुलंदी हो पुकारने में, तो उसका मतलब ये नहीं है कि वो इंसान गुस्सैला है या वो इंसान सख्ती से बात कर रहा है। समझिए कोई दूर पर खड़ा है, तो हम उसको बुलंद आवाज़ से ही यानी पुकारेंगे। लेकिन सख्ती किसको कहेंगे? यानी एक ज़बरदस्त आवाज़ जो इंसान को यानी गुस्से के तौर पर या किसी को बात समझाने के तौर पर, बात मनवाने के तौर पर कभी जो सख्ती का इस्तेमाल किया जाता है, ये अल्फ़ाज़ हैं। तो शिद्दत में यानी हर्फ़ में सख्ती होती है, ठीक है? बुलंदी नहीं होती, सख्ती होती है और ज़ाहिर-सी बात जब आप कोई सख्त बात करेंगे तो वो क़ुव्वत वाली बात ही होगी। सख्ती में नरमी नहीं आ सकती आपको, क़ुव्वत ही होगी, स्ट्रेंथ ही होगी, ताकत ही होगी, ठीक है? तो जिन हुरूफ में ये सिफ़त पाई जाए, इनको हुरूफ़े शदीदा कहेंगे, शिद्दत से शदीदा, ठीक है? और यानी इनके मखरज में आप देखें वज़ाहत इस तरह है, इन हुरूफ को अदा करते वक़्त आवाज़ मखरज में ऐसी क़ुव्वत या ऐसी सख्ती लेकर आएगा के साथ कि ठहरे के आवाज़ का जारी रहना बंद हो जाएगा। यानी ये हुरूफ जब आप अदा करेंगे तो इनमें इतनी सख्ती होगी कि इनमें आवाज़ ही बंद हो जाएगी, ठीक है? अब एग्ज़ाम्पल यहाँ पे उन्होंने क्या दिया है? अशद्दु का दाल, अशद्द, अशद्द। मैं खलखला का इंशाअल्लाह बाद में आपको तज़किरा करूँगी। अशद्द, आप देखिए इसमें कितनी सख्ती है, ठीक है? स्टॉप हो रही है आपको आवाज़, सख्ती की वजह से, ठीक है? तो नेक्स्ट अगर आप देखें तो हुरूफ़े शदीदा 8 हैं, इनका मजमुआ अजिद क़त्तिन बक़त है। क्या है? इनका मजमुआ अजिद क़त्तिन बक़त, ठीक है? तो ये हो गया। अब इसका ऑपोज़िट जो है आपको वो है रिख़वत या रिक़ाबा, ठीक है? रिख़वत या रिक़ाबा लेटर्स कहेंगे इसको। लुग़वी माना नरमी के हैं। हम्स में आप और मैं क्या पढ़े? पस्ती, कमज़ोरी, लेकिन यहाँ पे रिख़वत का आप क्या पढ़ रहे हैं? नरमी, ठीक है? चूँकि ये शिद्दत का ऑपोज़िट है, शिद्दत में सख्ती थी। सख्ती का ऑपोज़िट क्या होगा? ज़ाहिर-सी बात नरमी होगा, ठीक है? तो लुग़वी माना नरमी के हैं और जिन हुरूफ में ये सिफ़त पाई जाए, इनको रिक़्वाह कहते हैं। वज़ाहत इस तरह है कि इन हुरूफ को अदा करते वक़्त आवाज़ मखरज में ऐसी नरमी से ठहरती है कि आवाज़ जारी रहती है, ठीक है? इतनी नरमी से आप उसको अदा करेंगे कि वो आवाज़ जारी रहेगी। लेकिन शिद्दत में आप और मैं क्या पढ़े कि इतनी सख्ती से आप और मैं अदा करेंगे हर्फ को कि वहाँ पे आवाज़ बंद हो जाएगी। यहाँ पे नरमी की वजह से आवाज़ जारी रहेगी क्योंकि ये शिद्दत का ऑपोज़िट है। और ये हुरूफ 16 है, शिद्दत के हम कितने पढ़े? 8 पढ़े, ठीक है? अब हुर्फ़े तहज्जी के मुनासिबत से अगर आप देखें, तो यहाँ पे देखें ये 16 है और वो 8 है, जो कि 8 शदीदा और 5 मुतवस्सिता के अलावा हैं। इनका मजमुआ है ख़स्सा, हज़्ज़िन, शस्सु, हज़्ज़िन व ज़िक़्सुन या फ़ज़। ठीक है? हुँ? स्प्लिट करके आप देखें तो ये 16 का मजमुआ होगा अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है? तो इन दोनों के दरमियान शिद्दत और रिक़्वत के दरमियान एक कैटेगरी आती है,
یہ آپ کو اپوزٹ میں شمار نہیں ہوگا، بل ان دونوں کے درمیان ایک کیٹیگری آتی ہے جس کو آپ توسط کہیں گے یا البینہ کہیں گے، ٹھیک ہے؟ توسط کہیں گے یا البینہ کہیں گے۔ لغوی معنی درمیانی حالت۔ اب جیسا کہ میں آپ کو پہلے بھی بتا چکی ہوں، جب آپ شدت والے حرف کو ادا کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ اس میں سختی ہوگی، لیکن اب آپ اگر یعنی رخوت والے لفظ کو ادا کریں گے تو اس میں نرمی ہوگی۔ لیکن توسط ایسے حروف ہیں جو کہ 5 ہیں، اور جب آپ ان کو ادا کریں گے تو درمیانی حالت کی ادائیگی ہوگی اس میں، اور جن حروف میں یہ صفت پائی جائے ان کو حروف متوسطہ کہیں گے۔ کیا کہیں گے؟ حروف متوسطہ۔ وضاحت اس طرح ہے کہ ان حروف کو ادا کرتے وقت آواز مخرج میں نہ تو شدیدہ کی طرح سختی سے بند ہو اور نہ ہی رخوہ کی طرح نرمی سے جاری رہے، بلکہ درمیانی حالت میں رہے، جیسے العصر، ٹھیک ہے، کی را۔ اب یہ حروف 5 ہیں، ان کا مجموعہ لن عمر ہے، ٹھیک ہے، صرف 5 حروف ہیں۔ اب فار این ایگزامپل، اب آپ اگر ان کو ادا کریں گے، آپ جھٹ سے اس کو ان ان کر کے شدت کی طرح سختی نہیں لائیں گے، یا پھر نرمی سے ان ان کر کے نہیں ادا کریں گے، بلکہ درمیانی آواز لے کر آئیں گے، توسط کی آواز لے کر آئیں گے، البینہ کی آواز لے کر آئیں گے، یعنی آواز جاری رہے گی لیکن درمیانی طور پر، جیسے ان ان ان، ٹھیک ہے؟ یہ نہیں ان سختی نہیں ہے، ان نہیں ہے۔ اس کو اچھے سے سمجھنا ہے تو کس کو لے کر سمجھیں گے؟ دیکھیے، ال ال، ٹھیک ہے، درمیانی آواز، یعنی آواز چل رہی ہے پر درمیانی ہے، بہت زیادہ سختی نہیں ہے، ایسے سٹاپ نہیں کر رہے ہیں، یا پھر ال کر کے بھی ہم نرمی سے یعنی لگاتار نہیں پڑھ رہے ہیں، بلکہ ال ال آواز جاری رہے گی اس میں توسط میں، ٹھیک ہے، ایک حد تک جاری رہے گی، درمیانی طور پر جاری رہے گی، اور اس کو کہیں گے لن عمر۔ 5 حروف ہیں اس کے، ٹھیک ہے؟ آپ اور میں کیا پڑھے؟ شدت کے 8 حروف ہیں، رخوا کے 16 حروف ہیں، اور باقی بچے جو 5 ہیں وہ آ کر توسط کے ہیں، ٹھیک ہے؟ توسط اے دونوں شدت اور رخوا کے درمیان آنے والی کیٹیگری ہے جس کا کوئی اپوزٹ نہیں ہے، اور آپ اس کو صرف اتنا سمجھ لیں کہ اس کی آواز سختی سے نہیں بند ہوگی جب یہ ادا کریں گے، اور نرمی سے جاری نہیں رہے گی، جاری رہے گی تو ایک حد تک جاری رہے گی جو کہ درمیانی آواز ہوگی، ٹھیک ہے؟ الحمدللہ، امید کرتی ہوں کہ یہاں تک آپ اور میں سمجھ گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ چلے 5ویں کیٹیگری میں اور آپ دیکھیں گے، اس کا اگر آپ دیکھیں تو استعالہ، ٹھیک ہے، استعالہ یعنی لغوی معنی بلندی کی طرح اٹھنا، ٹھیک ہے؟ جیسے بلندی ہوتی ہے، اب پہاڑ کی ایک بلندی ہے، ٹھیک ہے؟ تو پہاڑ کی بلندی جو ہے وہ زمین سے اٹھ کر رہتی ہے، ٹھیک ہے؟ پہاڑ کی بلندی جو ہے وہ زمین سے اٹھ کر رہتی ہے، تو استعالہ بھی اسی طرح کا ہے۔ جن حروف میں یہ صفت پائی جائیں ان کو حروف مستعالیہ کہتے ہیں، اور وضاحت اس طرح ہے کہ ان حروف کو ادا کرتے وقت ہمیشہ زبان کی جڑ اوپر تالو کی طرف اٹھ جاتی ہے۔ تو بلندی آپ کو کیسے ہوئی؟ یہ نہیں کہ آپ کو اس کی بلندی جو ہے وہ آپ کو پچھلے جو آپ پڑھے تھے جہر کے جیسی نہیں ہے، اس کی بلندی وہ بلندی الگ ہے، وہ آواز میں بلندی ہے۔ استعالہ کیا ہے؟ ایسے موٹے حروف ہیں حرف تہجی کے ساتھ جن میں یا جب آپ جو ادا کریں گے تو آپ کی زبان کی جڑ پیچھے سے اٹھے گی، ایسی بلندی، ٹھیک ہے؟ زبان کی بلندی، جس طرح پہاڑ اگر آپ دیکھیں تو اس کی بلندی کیسی ہوتی ہے؟ کرو ٹائپ ہوتی ہے، ٹھیک ہے؟ کرو ٹائپ ہوتی ہے۔ اسی طرح سے آپ جب یہ حروف استعالہ کو ادا کریں گے تو آپ کی زبان کی جڑ بنسبت اس کے اوپر جو تالو ہوتی ہے اس تک نہ
कर्व की तरह उठेगी, ठीक है? जिसकी वजह से ये हुरूफ खूब मोटे पढ़े जाते हैं। कैसे? जिसकी तरह से ये हुरूफ खूब मोटे पढ़े जाते हैं। अगर आप ज़बान की जड़ को पीछे से नहीं उठाएँगे, तो ये मोटे हुरूफ आपको क्या हो जाएँगे? बारीक हो जाएँगे, जो कि फिर आप क्या करेंगी? गलती करेंगी और फिर ये आप और मैं लहने-जली में शुमार कर लेंगे। ठीक है? तो ये मोटे अदा होते हैं जैसा कि तौरिक़ का क़ाफ़, ठीक है? तौरिक़ हुँ? का क़ाफ़। तो इसको ज़बान की जड़ आप पीछे से उठाएँगे पहाड़ की बुलंदी की तरह, ठीक है? तो ये 7 हुरूफ हैं, इनका मजमुआ जो है वह क़स्स, दग़्तिन, क़िज़, ठीक है? क़स्स, दग़्तिन, क़िज़। 7 हुरूफ हैं ये अल्हम्दुलिल्लाह, जो हमेशा आपको मोटे पढ़े जाएँगे, ठीक है? कभी कोई भी सूरत-ए-हाल में ये बारीक नहीं होंगे, ठीक है? नेक्स्ट जो आप और मैं इसका ऑपोज़िट अगर देखें, तो वो है हुरूफ़े इस्तिफ़ाल, यानी सॉरी सिफ़ते इस्तिफ़ाल, ठीक है? इसका लुग़वी माना पस्ती या नीचे। आप इससे आला में क्या पढ़े? बुलंदी पढ़े, ठीक है? लेकिन इसका ऑपोज़िट इस्तिफ़ाल का क्या है? पस्ती या नीचे। यानी ज़बान को आप फ्लैट रखेंगे, ज़बान को आप बुलंद नहीं करेंगे, ज़बान को आप उठाएँगे नहीं। बल्कि ज़बान को आप फ्लैट ही रहेंगे, पस्त ही रखेंगे, नीचे ही रखेंगे। पस्त का माना आवाज़ का पस्त हो जाना नहीं, आवाज़ का पस्त होना किसको कहते हैं? सर्दी की वजह से अगर आपकी आवाज़ दबी-दबी सी आए, हल्की सी आए, बैठ जाए तो उसको ही पस्ती कहते हैं ना, ठीक है? तो इसी तरह से ज़बान नीचे रहेगी और जिन हुरूफ में ये सिफ़त पाई जाए, इनको हुरूफ़े मुस्तिफ़ला कहा जाता है। वज़ाहत इस तरह है कि इन हुरूफ को अदा करते वक़्त ज़बान की जड़ ऊपर के तालु की तरफ नहीं उठती, ठीक है? इस्तिआला का क्या पढ़े? तालु की तरफ ज़बान की जड़ उठती है, बुलंद होती है, तभी मोटे हुरूफ अदा होंगे। लेकिन इसका बिल्कुल ऑपोज़िट इस्तिफ़ाल में क्या हो रहा है? ज़बान की जड़ नीचे ही रहेगी, तालु की तरफ उठेगी नहीं, ठीक है? जिसकी वजह से ये हुरूफ बारीक रहते हैं, जिसकी वजह से ये हुरूफ बारीक रहते हैं, जैसा कि वकील का लाम, ठीक है? वकील, हम इसको वकील, वकील नहीं पढ़ेंगे। लाम को हमने क्या कर दिया? मोटा कर दिया। अगर आपने लाम को मोटा कर दिया तो ये क्या हो जाएगा? हुरूफ़े इस्तिआला में हो जाएगा। लाम मोटा कब होगा? आपने मिसबा की क्लास में सुना होगा, अल्हम्दुलिल्लाह जब वो लामे इसमें जलाला होगा यानी अल्लाह के नाम का लाम होगा, तो वहाँ पर आपको ज़बर पेश अगर लगे हों, तो उसी वक़्त लाम मोटा होगा, यानी उसकी सबब है, उसकी कंडीशन है। उसके अलावा अल्लाह के नाम के अलावा अगर लाम कहीं पर भी आए, कोसे भी लफ्ज़ में या कलीमे में आए, तो वो लाम को बारीक ही पढ़ा जाएगा क्योंकि वो हुरूफ़े इस्तिफ़ाल में से है, इसको मोटा नहीं करेंगे। ठीक है? हुरूफ़े मुस्तआलिया के अलावा बाकी यानी इस्तिआला के हुरूफ हम कितने पढ़े? 7 पढ़े, ठीक है? तो 29 माइनस 7 कितना होगा? 22 होगा। तो इस तरह से आपको और मुझे याद रखना है कि हुरूफ़े मुस्तिफ़ला 22 हैं, 22 हैं और ये हमेशा बारीक पढ़े जाएँगे, ठीक है? और इनका मजमुआ जो है वो उन्शुर हदीसा इल्मिका सौफ़ा तुजहरु बज़ा, ठीक है? ये है। नेक्स्ट जो है इत्तबाक़, क्या है? इत्तबाक़। अब यहाँ पर आप और मैं ये जान लें कि हुरूफ़ इस्तिआला 7 है, ठीक है? 7 ऐसे हुरूफ हैं जो हमेशा मोटे पढ़े जाएँगे।
لیکن یہ 7 حروف میں بھی 4 ایسے حروف ہیں جو بہت زیادہ موٹے پڑھے جائیں گے اور یہ لیول آف کیٹیگری میں سب سے اول ہوں گے. یہ 7 حروف میں سب سے اول ہوں گے. انشاءاللہ میں وہ گروپ میں یعنی آپ کو وہ لیولز آف تفخیم یا جو یعنی امیج ہے میرے پاس میں وہ شیئر کر دوں گی. ٹھیک ہے. تو سب سے پہلے اس میں کیا ہے، اطباق میں لغوی معنی ڈھانپنا یا بند کرنا، اور جن حروف میں یہ صفت پائی جائے ان کو مطبقہ کہتے ہیں. وضاحت اس طرح ہے کہ ان حروف کو ادا کرتے وقت زبان کا درمیان اوپر کے تالو کے ساتھ لپٹ جاتا ہے. وہی جو ہم پڑھے کہ زبان کی جڑ اٹھے گی، بلند ہوگی اور اوپر کے تالو کو لگے گی، جس کی وجہ سے یہ حروف خوب موٹے پڑھے جاتے ہیں. 7 ایسے حروف ہیں جو موٹے پڑھے جاتے ہیں، لیکن ساتھ میں بھی 4 ایسے یہ حروف ہیں اطباق کے جو خوب موٹے پڑھے جاتے ہیں. یعنی لیول آف تفخیم میں، لیول آف ہیوینس میں یہ 4 یعنی سب سے پہلے شمار ہوں گے. اس کے بعد تیسرے یعنی 3 جو ہے وہ آئیں گے. ٹھیک ہے. یہ حروف ہیں، ان کا مجموعہ صوت دوو صوت دوو. ٹھیک ہے. یہ ہیں 4. نیکسٹ جو ہے اس کا بالکل اپوزٹ انفتاح، یعنی اطباق کا بالکل اپوزٹ جو ہے وہ ہے انفتاح. لغوی معنی کیا ہے؟ الگ رہنا، جدا رہنا. ٹھیک ہے. الگ رہنا، جدا رہنا. اور جن حروف میں یہ صفت پائی جائے ان کو حروف منفتح کہتے ہیں. وضاحت اس طرح ہے کہ ان حروف کو ادا کرتے وقت زبان کا درمیان اوپر کے تالو سے جدا رہتا ہے. ٹھیک ہے. زبان کا درمیان، غور سے سنیں، زبان کا درمیان اوپر کے تالو سے جدا رہتا ہے، جس کی وجہ سے یہ حروف باریک ادا ہوتے ہیں، خواہ زبان کی جڑ اوپر کے تالو سے الگ بھی جائے یعنی لگ بھی جائے. کسی بھی صورتحال میں حروف انفتاح باریک ہی ادا ہوں گے. ٹھیک ہے. جیسے کویرت، کویرت کی تا، تا تا آپ اس کو قو نہیں کہیں گے. ٹھیک ہے. آپ دیکھیں مخرج تا اور قو کا سیم ہے، لیکن صفت کے اعتبار سے تا الگ ہے، تو الگ ہے، 2 مختلف ہیں. آج تک آپ اور میں اس بات پر غور نہیں کیے ہوں گے. تجوید کی کلاسز سٹارٹ ہوئی ہیں الحمدللہ، تو ہماری بھی توجہ بچپن سے تا اور تو کا فرق کیے بغیر آپ اور میں ایسے ہی قرآن پڑھتے چلے گئے. ہمیں معلوم ہی نہیں ہوا کہ ہم لہنے جلی کر رہے ہیں اور ہم یعنی کلمے کے معنی کو بالکل بدل رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو مطبقہ حروف کے علاوہ باقی 25 حروف جو ہیں وہ منفتح ہیں. ٹھیک ہے. ان کا مجموعہ من، اقضا، وجدہ، ساعتن، فضا، فضا کا، حق، لہو، شربو، غیسن ہے. ٹھیک ہے. آپ ایزی اس کو کیا کریں گے، جو حروف اطباق ہیں 4 یاد رکھ لیں. ٹھیک ہے. اب یہ 4 آپ 29 میں سے نکالیں گے تو بچے کتنے؟ 25. تو 25 اگر آپ کو یہ مجموعہ یاد نہیں ہو رہا ہے تو اطباق کا جو 4 کا مجموعہ ہے صوت و دو یہ یاد رکھ لیں. باقی کا آپ مائنس کریں تو 25 حروف آپ کو مل جائیں گے، اور یاد رکھ لیں کہ انفتاح کے حروف ہیں. یعنی ہر ایک کی یاد رکھنے کی ٹیکنیک الگ ہے، جو آپ جیسا مناسب سمجھیں وہ اس حساب سے آپ لوگ اس کو یاد کر لیجئے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے. تو نیکسٹ جو ہے کیٹیگری وہ ہے ازلاق. ٹھیک ہے. اس کا لغوی معنی پھسلنا یا کنارہ، اور جن حروف میں یہ صفت پائی جائے ان کو مزلقہ کہتے ہیں. وضاحت اس طرح ہے کہ یہ حروف ہونٹوں اور زبان کے کنارے سے بہت سہولت اور جلدی سے ادا ہوتے ہیں. یعنی سہولت مانے آسانی کے ساتھ اور جلدی سے ادا ہوں گے. جیسے زلفا کی لام اور فا. ٹھیک ہے. فا ہم جانتے ہیں کہ یہ ہونٹوں والا حرف ہے، لام ہم جانتے ہیں کہ یہ جو ہے توسط والا حرف ہے. تو یہ بآسانی سہولت کے ساتھ جلدی سے ادا ہونے والے حروف ہیں. ٹھیک ہے. یہ حروف 6 ہیں اور ان کا مجموعہ فرّ من لبن. کیا ہے؟ فرّ من لبن. یہ 6 حروف ہیں. ٹھیک ہے.
वजाहत माने खुलासा करना किसी चीज का, ठीक है, किसी चीज का खुलासा करना, एक्सप्लेन करना जिसको कहते हैं इंग्लिश में, ठीक है। तो इस्मात जो है इसका ऑपोजिट है। इस्मात अब जो है लुग़वी माना मना करना या ठहराव पैदा करना। इस्मात का माना क्या है? मना करना या ठहराव पैदा करना। और जिन हुरूफ में ये सिफत पाई जाए इनको हुरूफे मुस्मिता कहते हैं। वजाहत इस तरह है, यानी एक्सप्लेनेशन इसका, क्लैरिटी इसकी इस तरह है कि ये हुरूफ अपने मखरज से मजबूती से, जमाव से अदा होते हैं, ठीक है, आसानी और जल्दी से नहीं। हम पिछला क्या पढ़े थे? इज़लाक़ में क्या होगा? आसानी और जल्दी से अदा होंगे। लेकिन इस्मात का क्या है? ये जल्दी और आसानी से अदा नहीं होंगे। जैसा लक़द, लक़द का दाल, ठीक है। मुज़लिक़ा हुरूफ 6 हुरूफ के बाद, यानी सॉरी, मुज़लिक़ा 6 यानी हुरूफ के अलावा बाकी जो 23 हुरूफ मुस्मिता के हैं और इनका मजमुआ जुज़, गश, साक़ितिन, सद, सद्दसिक़तन, इज़, वअज़ुहु, यहुद्दु का है, ठीक है। अब इसको आप आसानी क्या करेंगे? मुज़लिक़ा के 6 हुरूफ याद रख लें। अब मुज़लिक़ा का ऑपोजिट क्या है? यानी इज़लाक़ का ऑपोजिट क्या है? इस्मात है। अब ये 6 हुरूफ का मजमुआ अगर आप याद रख लें तो उसको माइनस करें और बाकी के हुरूफ आपको जो हैं वो इस्मात के हैं। थोड़ी मेहनत और थोड़ी कोशिश होगी, लेकिन इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अगर ये हमारे अंदर यानी ज़हन नशीन हो जाएगा तो कोई हर्ज नहीं है। मुश्किल तो शैतान की तरफ से है। अल्लाह तो कहते हैं कि कुरान बहुत आसान है आपके और मेरे लिए। बस मेहनत तो हर चीज़ में लगती है और आपको और मुझे अल्लाह के कलाम को सही तरीके से पढ़ने की बस अल्लाह तौफ़ीक दे, हिदायत दे, और मेहनत करने की भी अल्लाह हमें सलाहियत और यानी शौक़ और ज़ौक़ भी अता करे। ठीक है? आमीन। नेक्स्ट जो है, अच्छा यहाँ तक जो आप और मैं 10 कैटेगरीज़ जो देखें, 5 के 5 ऑपोजिट्स, यहाँ तक सिफ़ात लाज़िमा मुतज़ादा हो गया आपका और मेरा, ठीक है? सिफ़ात लाज़िमा मुतज़ादा का एक्सप्लेनेशन आपका और मेरा अल्हम्दुलिल्लाह हो गया, ठीक है? अब नेक्स्ट जो है, सरसरी तौर पर वक़्त ख़त्म हो रहा है, सिर्फ़ 15 मिनट आपके और मेरे पास बाकी हैं, तो इसमें जल्द अज़ जल्द हम इसको ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। अब जो है सिफ़ात लाज़िमा गैर मुतज़ादा, तो मैं बोल चुकी हूँ कि मुतज़ाद माने ऑपोजिट, तो गैर मुतज़ाद माने इनके ऑपोजिट्स नहीं हैं, ठीक है? तो सबसे पहले इस कैटेगरी में आप और मैं देखेंगे कि क़लक़ला आता है, लुग़वी माना जुम्बिश देना या हरकत देना, यानी बाउंस करना, ठीक है? लेटर्स को क्या करना? बाउंस करना। उसकी जगह पे अब आप किसी बॉल को फेंकेंगे तो वो बॉल यानी उसी जगह पे जाकर फिक्स नहीं होगा, बाउंस होकर आपके पास वापस आएगा। इसी तरह से जब आप क़लक़ला के लेटर्स को अदा करेंगे, तो ये लेटर्स क्या होंगे? अपने मखरज को टच करके टक्कर खाकर वापस आएँगे, ठीक है? तो यहाँ पर और जिन हुरूफ में ये सिफ़त पाई जाए इनको क़लक़ला कहते हैं। वज़ाहत यानी एक्सप्लेनेशन इस तरह है कि इन हुरूफ को अदा करते वक़्त हालत सुकून में मखरज में जुम्बिश और हरकत पैदा होती है। जैसे तब, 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 हम तब नहीं कहेंगे। तब माने आपने क्या कर दिया? कंट्रोल कर लिया मखरज को अपनी जगह पे, इसको यानी बाउंस नहीं करवाया, इसको टकराया नहीं या इसमें हरकत या जुम्बिश नहीं दी। जुम्बिश माने वही हरकत करना है, ठीक है? तो तब, तब आप मखरज से हटेंगे नहीं, ठीक है? मखरज से हटेंगे नहीं, वही जगह पे रख के इसको बाउंस कराएँगे। आप मखरज से हट जाएँगे तो क्या होगा पता है? इसमें ए ऐड हो जाएगा। तब, तब, तब ये नहीं करना है। बहुत सारे लोग ये गलती करते हैं, हालाँकि मैं भी ये गलती करती थी शुरू-शुरू में, ठीक है? फिर बाद एक टीचर से जब मैं अपना यानी सबक सुनाती थी अम्मा पारे का और जब मुझे इस पर तवज्जो कराईं, तो मुझे एहसास हुआ, मैं क़लक़ला सीख तो चुकी थी और मैं समझती थी कि मैं सही से अदा कर रही हूँ। लेकिन फिर मुझे बाद में जब वो अंडरस्टैंड करवाईं, तो मैं गौर की उस पर, तो मुझे पता चला कि मैं उसमें ए ऐड कर रही हूँ। फॉर एन एग्ज़ाम्पल जो हिंदी या यानी जिसको हिंदी आता है आप तमाम में, तो अगर आप देखें जो होता है वोवेल्स में अलग है, अलग है, ठीक है?
आ में आपको क्या होगा, एक बारीक घीर ऐड होगी, बाजू साइड पे घीर ऐड होगी, ठीक है। तो हमें यहाँ पे आ नहीं बनाना है, तब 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 सिर्फ रिलीज करना है, ठीक है। तब तब नहीं करना है, ठीक है। इसको कलकला कहेंगे। ये 5 हरूफ हैं जिनका मजमुआ कुतुब जद है। क्या है? कुतुब जद्दिन या कुतुब जद है, ठीक है। अच्छा, एक और बात मैं आपको बताते चलूं, कलकला क्यों लाया गया, ठीक है। ये 5 हरूफ में कलकला क्यों लाया गया? क्योंकि अगर आप ये 5 हरूफ देखें, कौफ, तो, बा, जीम और दाल, इनके अंदर जहर और सिफत जहर और शिद्दत होती है। सिफत जहर और शिद्दत आप और मैं क्या पढ़े? बुलंदी होगी, कुव्वत होगी, सख्ती होगी, ठीक है। तो ये 5 हरूफ में वो बुलंदी, सख्ती और कुव्वत को थोड़ा कम करने के लिए, ये लेटर्स में सॉफ्टनेस लाने के लिए इनको बाउंस करवाया गया, ठीक है। जो हार्डनेस ये लेटर्स अदा करते वक्त रहेगी, वो हार्डनेस को कम करने के लिए ये 5 लेटर्स में कलकला लाया गया, जिसकी वजह से ये बाउंस होकर थोड़ा सॉफ्ट हो जाते हैं अदा करते वक्त, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, उम्मीद करती हूँ इतना समझ में आ गया होगा। चलें नेक्स्ट समझे। हुरूफ सफीर है, ठीक है। हुरूफ सफीर कौन से हैं, यानी इनकी सिफत है सफीर। सफीर माने सीटी, सीटी की आवाज। जैसा मैं आपको पिछली क्लास में बताई कि चूड़ियों का चहचहाना या कोई दिलकश आवाज, इसको सफीर कहा जाता है, जिसमें सीटी पैदा होती है, ठीक है। तेज सीटी, वो भी तेज सीटी। और जिन हुरूफ में ये सिफत पाई जाए, इनको सफरिया कहते हैं। वजाहत इस तरह है कि ये हुरूफ अपने मखरज से सीटी की तरह तेज बारीक आवाज से अदा होते हैं। जैसे एहसन की सीन, सीन, सीन। हम यूजुअली क्या पढ़ते थे? सीन, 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 सीन। सीटी नहीं आती। सीन, सीन, अस, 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 ठीक है। स्ट्रॉन्गेस्ट सफीर है ये, ठीक है। इसके 3 हुरूफ हैं, सौद, जा, सीन। सौद, जा, सीन। तो इनमें सीटी की आवाज पाई जाती है, अल्हम्दुलिल्लाह। नेक्स्ट अगर आप कैटेगरी देखें तो लीन है, लुग़वी माना नरमी होना, आसान होना, ठीक है। और जिन हुरूफ में ये सिफत पाई जाए, इनको लय्यिना कहते हैं। वजाहत इस तरह है कि इन हुरूफ को अदा करते वक्त इनमें इतनी नरमी पाई जाती है कि अगर इनको कोई मद करना चाहे तो कर सकता है, ठीक है। ये वाव और या हैं, जो आप मिसबा की क्लास में अल्हम्दुलिल्लाह हुरूफ लीन को पढ़ चुके हैं। या साकिन से पहले अगर जबर हो और वाव साकिन से पहले अगर आपको जबर है, 2 हुरूफ ही हैं। 2 हुरूफ हैं, जब ये दोनों साकिन मा काबिल मफ्तू होने, मफ्तू माने फतहा यानी जबर, ठीक है। जैसा मैं बोली, या साकिन से पहले जबर, वाव साकिन से पहले अगर जबर आए तो उसको हुरूफ लीन कहा जाएगा। गौलुन, वैलुन, वई, वई, गौ, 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 ठीक है। इस तरह का होगा। नेक्स्ट जो है कैटेगरी इनहिराफ, लुग़वी माना फिरना या लौटना। और जिन हुरूफ में ये सिफत पाई जाए, इनको मुनहरिफा कहते हैं। और ये लाम रॉ हैं, जैसे अल अर्द का लाम और रॉ। यानी मैं यहाँ पे आपको बता दूं, इनहिराफ करना माने हरीफ कहा जाता है, ठीक है। आपका कोई हरीफ है करके उर्दू में कहते हैं। हलीफ माने आपका, यानी क्या बोलते हैं, फ्रेंड को कहते हैं, लेकिन हरीफ माने आपके दुश्मन को कहते हैं। यानी आपका ऑपोजिट करेगा, वो आपका इन्हिराफ करेगा, आपकी मुखालिफत करेगा, ठीक है। इसी तरह से इन्हिराफ माने यानी ये फिरना या लौटना, ये अपने मखरज से यानी पलटकर यानी दूसरे मखरज की तरफ जाते हैं और दूसरे से इसका, यानी इतना नहीं कि ये कहीं पे दा के पास चले गए, ता के पास चले गए या सीन के पास चले गए, ऐसा नहीं होगा, ठीक है। वजाहत इस तरह है कि इन हुरूफ को अदा करते वक्त जबान का किनारा दूसरे हुरूफ के मखरज की तरफ लौटता है। यानी लाम को अदा करते वक्त जबान का किनारा रॉ के मखरज की तरफ, और रॉ को अदा करते वक्त जबान का किनारा लाम के मखरज की तरफ लौटता है। क्यों होता है? क्योंकि आप और मैं जानते हैं कि लाम, नून और रॉ का
مخرج بہت سملر ہے، صرف اس میں فرق اتنا ہے کہ یہ تینوں پتلی زبان سے، زبان کے یعنی پتلے کناروں سے ادا ہوں گے، لیکن لام 8 دانتوں کے جڑ کو ٹچ کرے گا، اور نون جو ہے وہ 6 اور را جو ہے وہ 4، صرف اتنا ڈفرنس ہے۔ باقی جو ہے یہ تھوڑا اس کی آواز انحراف کرے گی، تھوڑا پلٹ کر آئے گی، جیسا میں آپ کو بول چکی ہوں کہ مرر میں کھڑے اور اس کو ساکن کرتے ہوئے اس کے سامنے والے حمزہ پر زبر لگاتے ہوئے آپ ادا کریں گے تو آپ کو یہ ڈفرنس انشاءاللہ ضرور بضرور معلوم ہوگا انحراف کا۔ ٹھیک ہے، نیکسٹ کیٹیگری کی طرف آگے بڑھتے ہیں۔ تقریر، لغوی معنی کسی چیز کا بار بار ہونا، اور جس حروف میں یہ صفت پائی جاتی ہے ان کو حروف مکرورہ کہتے ہیں، اور وہ را ہے۔ وضاحت اس طرح ہے کہ اس کو ادا کرتے وقت زبان پر ایک قسم کی لرزہ یعنی کپ کپی سی پیدا ہو جاتی ہے، جس سے تکرار سا محسوس ہوتا ہے، جیسے ارسل، ارسل کی را۔ اب میں یہاں پہ یہ کیا ایک اور کیا ہے، یہ توسط کا حروف ہے، بینہ کا حروف ہے۔ ار بھی نہیں ہوگا، ار بھی نہیں ہوگا، یعنی شدت بھی نہیں ہوگی، رخو بھی نہیں ہوگا، رخاوا کا بھی نہیں ہوگا، درمیانی آواز ہوگی، ار ار ار۔ اس میں نیچرل تقریر آئے گی، نیچرل صفت آئے گی۔ اس کو بچوں جیسے کھیلتے ہیں نا، چھوٹے بچے جیسے یعنی کچھ گاڑی وغیرہ لے کر ار ڈر، ایسا نہیں ہوگا، ٹھیک ہے؟ یعنی اس کی درمیانی آواز ہوگی، نیچرل آواز، جتنی تقریر ہونی ہے اتنی تقریر ہوگی، ٹھیک ہے؟ تو اس کا صرف ایک ہی حرف ہے۔ نیکسٹ جو ہے آپ اگر میں دیکھیں، آپ اور میں دیکھیں تو تفشی ہے، ٹھیک ہے؟ لغوی معنی منتشر ہونا یا پھیلنا، ٹھیک ہے؟ پھیلنا، اور جس حروف میں یہ صفت پائی جائے ان کو متفشی کہتے ہیں، اور صرف شین ہے۔ وضاحت اس طرح ہے یا ایکسپلینیشن اس طرح ہے کہ اس حروف کو ادا کرتے وقت آواز منہ کے اندر پھیل جاتی ہے، جیسے العرش، غواش، ٹھیک ہے؟ اب ہم یوزلی کیا بولتے ہیں کسی کو اگر خاموش کروانا ہے، ٹھیک ہے؟ کیا ہو رہی ہے؟ آواز آپ کے منہ میں پھیل رہی ہے، ٹھیک ہے؟ اس کو آپ شین ہے اور اس کو تفشی کہیں گے۔ تفشی یعنی آواز کا آپ کے منہ کے درمیان اندر یعنی پھیلنا، ٹھیک ہے؟ نیکسٹ جو لاسٹ کیٹیگری ہے وہ ہے استطالت۔ کیا ہے؟ استطالت، لغوی معنی لمبا کرنا، دراز کرنا، اور جن حرف میں یہ صفت پائی جائے ان کو مستطیل کہتے ہیں، اور وہ صرف ضاد حرف ہے۔ وضاحت اس طرح ہے کہ اس حرف کو ادا کرتے وقت شروع حافہ یعنی کروٹ زبان سے آخر حافہ نواجز سے، یہ میں اتنا ڈیٹیل نہیں جاؤں گی انشاءاللہ، دانتوں کا پتہ نہیں ہے مصباح نے آپ سے تذکرہ کیا ہے یا نہیں کیا ہے، بس اتنا یاد رکھیں کہ دود یعنی جلدی سے ادا نہیں ہوگا، یہ تھوڑا لمبا اور وضاحت کے ساتھ ادا ہوگا، جیسا کہ آپ اس کا مخرج جانتے ہوں گے کہ زبان کے موٹے کنارے پیچھے سے یعنی 5 دانتوں کے جڑوں کو لگیں گے۔ اب بہرحال یہ دونوں طرف لگیں یا ایک طرف لگیں، لیکن لگیں گے، اور یہ یعنی ایک دم سے ادا نہیں ہوگا، جا کر یہ جب تک زبان کے موٹے کنارے فکس نہیں ہوں گے یعنی دانتوں کے جڑ تک، تو اس کا تھوڑا وقت لگتا ہے، جیسا یہاں پہ کہا گیا ہے کہ لمبا کرنا، یعنی صفت اس کی جب تک جا کر یہ بیٹھتا ہے فکس ہو کر اپنے یعنی اس کا ادا ہونا جیسے ہوتا ہے، یہ سڈن نہیں ہوگا، وقت لے کر ادا ہوگا یہ، ٹھیک ہے؟ اور عربک میں آپ کو بتا دوں کہ بہت مشکل والے جو حروف جو انڈینز کے لیے یا پاکستانیز کے لیے ادا کرنے کے لیے ہوتی ہیں وہ عین ہے اور ضاد ہے، اس کو بہت پریکٹس کی ضرورت پڑتی ہے، اور میں بھی یہ مان کر چلتی ہوں کہ آج تک یعنی میں بھی اس میں پرفیکشن کی حد تک یعنی پتا نہیں، مجھے لگتا ہے کہ پرفیکشن کی حد تک مجھے بھی نہیں آیا ہے، میری بھی لگاتار اس کو یعنی پریکٹس جاری رہتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو الحمدللہ یہاں تک یعنی مخرج کا چیپٹر ہمارا صفات کا چیپٹر کمپلیٹ ہو گیا۔ اب اس میں صرف اور صرف ایک باقی ہے جو صفات عارضہ ہے، وہ بہت یعنی کیا سمپل ہے، انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں میں اس کو لے کر صفات کا مکمل چیپٹر کمپلیٹ کر کے اس کے بعد یعنی دوسرے جو ہیں تجوید کے یہ وہ کیٹیگریز کو لے کر آگے بڑھوں گی انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ تو یہاں پر ہم انشاءاللہ وائنڈ اپ کریں گے۔
اور یعنی ان سبق جو اسباق جو آپ اور میں آج صفات کے سیکھے، اس کو یعنی یہاں تک وائنڈ اپ کر کے ختم کریں گے انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ ریکارڈنگ سٹاپ کر سکتے ہیں مصباح آپ۔ اگر کسی کے پاس کوئی سوال ہے یعنی کوئی ڈاؤٹ ہے تو پوچھ لیں پلیز۔ رومن اردو